हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अगर किसी आदमी पे बहुत शदीद किस्म का जादू हो और वो जादू कभी ख़त्म ना हो रहा हो और बल्कि आगे नस्लों में औलाद में चल रहा हो और फिर इस आदमी के हर काम को बांध दिया गया हो, जिस्म को भी माल को भी, तो इसके लिए मैं बड़ा ही बेहतरीन आपको कुरान पाक का अमल दूंगा। चूँकि जादू का जो तोड़ है वो जादू अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उसके तोड़ को सिर्फ कुरान में रखा है। कुरानी अल्फाज हों, आयात हों, ये जादू के तोड़ के लिए बहुत ही बेहतरीन तीर बहदफ हैं। हमारे बहुत से लोग इस मुगालते के अंदर मुब्तला हैं कि जादू का तोड़ जादू ही से होना चाहिए और ये उनको कई आमिल बता भी देते हैं। याद रखें, मैं अपने आप को आमिल नहीं कहता और मैंने कभी भी अपना तारुफ आमिल के तौर पे आज तक नहीं कराया। मैंने कभी अपनी जेब में विजिटिंग कार्ड भी नहीं रखा। मेरी तारीख है, मैं पूरी दुनिया में जाता हूँ और आज से नहीं 20-25 साल से मैंने कभी अपने कार्ड को, विजिटिंग कार्ड को पॉकेट में नहीं रखा कि मैं किसी को कहूँ जी ये मेरा कार्ड है, मैं अमलियात करता हूँ। कभी मुंह से मैंने कभी किसी को नहीं कहा। कोई एक बंदा आज तक नहीं बता सकता कि मैंने मुंह से कहा हो कि मैं आमिल हूँ, मैं अमलियात का काम करता हूँ, मैं आपका जादू का तोड़ कर सकता हूँ, मैं जिन्नात का इलाज कर सकता हूँ। मैं आपको कुरान से जोड़ता हूँ और इससे बड़ी करामत कोई नहीं कि कुरान हर बीमारी, परेशानी, जादू, जिन्नात के तोड़ का अल्लाह का कलाम है। और मैंने चूँकि ये उस्तादों से सीखा मजबूत अमल है, इसलिए मुझे बैज लगा कर चलने की कि मैं आमिल हूँ और हर जगह इस बात को रो रो के बयान करने की कि जी मैं आमिल हूँ, मेरे से जादू का इलाज करा लें, आ जाएं, ये कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह का फ़ज़ल है, जो इज़्ज़त देते हैं और इज़्ज़त के साथ अपना इलाज कराते हैं, हम उसके लिए दिल से दुआ अमल करके इलाज करता हूँ। और बड़ी तादाद में हज़ारों लोग आते हैं एक एक दिन में, पूरी दुनिया में जाता हूँ, हर मज़हब का, हर मसलक का, हर अकीदे का बंदा, हर मुल्क का बंदा इलाज कराता है, अल्लाह उसे शिफा देता है। चूँकि कुरान शिफा है, आप कहें जी मैं शिफा दे सकता हूँ और फिर आप अपने मंत्र पढ़ें और कहें जी जादू का तोड़ तो जादू से ही होगा, आपको फिर तलस्माती काम करने पड़ेंगे, वो जो है ना अजीबो गरीब किस्म के नाखून काटें, दालें लाएं, कपड़ा लाएं, वो दिल लाएं किसी जानवर का, उल्लू का गोश्त लाएं, उल्लू का खून लाएं। नहीं नहीं नहीं, ये सब चीज़ें मैजिक है, जादू है। आप कभी ऐसी चीज़ें किसी को ना दें जो आपसे कहे जी कि लेकर आओ ज़रा अपना इस्तेमाल शुदा कपड़ा। कोई कहे जी आप जो है ना अपना कोई बाल लेकर आ जाएं, कोई नाखून काट के ले आएं, आप जो है फलां का दिल निकाल के ले आएं किसी जानवर का, किसी की सिरी ले आएं। ये सब बेवकूफ़ बातें हैं। ये सब जो है हिंदुओं की वो तलस्माती, मैजिक, जादू का हिस्सा चीज़ें हैं। ये कंज़े हुसैन किताब देख लें, अल्लामा दमीरी की किताबें देख लें, आपको बाकी और कितनी बड़ी तादाद में कुतुब हैं जिनमें ये चीज़ें टोटके लिखे हुए हैं कि आप फलां का दिल पे ये अमल करें, फलां की आंखों से निकाल लें उल्लू की, ये अमल करें। भाई आप सिर्फ कुरान से इलाज करें। मैं बड़े दावे से कह रहा हूँ, मेरा बड़ा ज़िंदगी का तजर्बा है इस काम में और मैंने बड़ा पैसा खर्च करके ये काम सीखा और इस पे लगाया है पैसा मैंने, और मैंने बड़ी चाहत से, तलब से, अल्लाह का फजल है, अच्छी हालत में थे, कोई हमें जो है मजबूरी नहीं थी, कोई हम मुफलिसी में नहीं थे। शुरू से अल्लाह ताला ने हमें अच्छे हालात दिखाए हैं और मैंने फिर भी इस काम को सीखा, शौकिया। लेकिन इसको मैंने ये तह तक पहुँचा हूँ कि कुरान से ज़्यादा कोई ताकतवर चीज़ नहीं, कुरान के अलावा किसी चीज़ में शिफा नहीं मिलती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें, आपकी दुआएं शिफा हैं, कुरान शिफा है बस। अब कुरान और सुन्नत से जब आप थोड़ा सा भी बाईपास होने लगेंगे फिर आप गुमराह हो जाएंगे। आप आमलों की बातों पे ना जाएं, वो आपको डराते हैं फलां ने जादू किया, जो कहे ना फलां ने जादू किया, फलां आपके पीछे पड़ा हुआ है, आप समझ जाएं कि ये झूठ बोल। जो कहे ना जादू बार बार हो रहा है, अब हम एक काट करते हैं 10 और जादू हो जाता है, ये भी झूठ बोल रहा है। जो कहे ना जिनों की बड़ी तादाद है, अब आप पे 100 जिन हैं, मैंने 500 निकाल दिए हैं, 100 बच गए हैं, उनका कबीला है, सब झूठ बोल रहा है। क्योंकि ये सब चीज़ें वो हवाई कर रहे हैं, हवाई
تیر نہیں چلانا یا فائرنگ کرنا، یہ وہ ہے۔ آپ خود یہ عمل کریں۔ میں اپنے پاس آنے والوں کو خود کہتا ہوں، گھر میں اجازت ہے میری، آپ یہ وظائف کریں میرے، میں آپ کو گھر بیٹھے اجازت دے رہا ہوں، عورتوں کو بھی مردوں کو بھی۔ کیوں دیتا ہوں اجازت؟ کہ آپ اپنے گھر میں بیٹھ کے خود علاج کریں۔ آپ کے پاس اللہ نے قرآن دیا ہے، پھر میں رہنمائی صرف فری کر رہا ہوں، کوئی آپ سے چارجز نہیں۔ آپ مجھ سے کوئی وظیفہ پوچھتے ہیں، میں کبھی آپ کو نہیں کہا کہ ایزی لوڈ کرو، یہ کرو، پیسے لو۔ لوگ ہمارے نام لے کے ڈمیاں آئیڈیاں بنائی ہوئی ہیں، پھر وہ ناراض ہو کر غلط کمنٹس کرتے ہیں ڈمیاں آئیڈیوں سے، چونکہ میں ان کو بلاک کرواتا ہوں، ان کو ریموو کراتا ہوں۔ تو یاد رکھیں، آپ کسی کے دھوکے میں نہ آئیں۔ قرآن کی یہ آیت اتنی طاقتور ہے جو میں آپ کو بتانے لگا ہوں، اس میں اتنی طاقت ہے کہ جادو جڑ سے ٹوٹ جاتا ہے۔ جادو کوئی بھی قسم کا ہو، آپ گھر بیٹھے اپنا علاج کریں۔ اگر آپ کا عقیدہ یقین مضبوط ہوگا تو آپ کو کہیں جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، آپ گھر بیٹھے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ بڑے بڑے جادو میں جکڑے ہوئے خاندانوں کو میں نے جادو سے نکالا اللہ کے فضل سے، انہی آیات سے۔ میں نے کہا جی گھر میں کریں۔ لوگ امریکہ، یورپ بیٹھے ہوئے ہیں، کینیڈا بیٹھے ہوئے ہیں، افریقہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، ملیشیا میں بیٹھے ہیں، وہ مجھے کہتے ہیں جی اب ہم کیا کریں، ہم آ بھی نہیں سکتے۔ بھائی آپ یہ آیت پڑھو، یہ پیو، پڑھو بھی پیو بھی، اللہ آپ کے جسم کی انگ انگ سے جادو نکال دے گا۔ یہ جسم کے جلد کے اندر جو سکن ہے، اس سکن کے اندر جو ہے آپ کی، اس سکن کے اندر جو فاسد خون جمتا ہے، یہاں جنات چھپ جاتے ہیں، جادو یہ ادھر سے بھی نکال دے گی آیت، اتنی طاقتور ہے۔ آپ اس پہ یقین تو کریں۔ ایک تو آپ کا یقین مضبوط ہو کہ بس جو ہم پڑھ رہے ہیں قرآن، اس سے شفا ملے گی ہی ملے گی، یہ ہو ہی نہیں سکتا قرآن میں شفا نہ ہو۔ اب آپ دیکھیے کہ آپ یہ آیت کریمہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ جادو میں جکڑے ہوئے ہیں، دماغ جکڑا ہوا ہے، اعضاء جکڑے ہوئے ہیں، چلا نہیں جاتا، سمجھا کچھ نہیں جاتا، غصہ آتا ہے، ڈپریشن رہتا ہے، دماغ موف ہو گیا ہے، پاگل ہو گئے ہیں، یا کام روک دیے گئے ہیں، جسم باندھ دیا گیا ہے، ہر کام خراب ہو رہا ہے، یا صحت نہیں ہے، بیماریاں لگ رہی ہیں، یا جنات کے اٹیک ہو رہے ہیں، کچھ بھی جادو کے ذریعے ہے، چاہے وہ کچھ بھی نیلا، پیلا، سرخ، سفید، کالا، کوئی بھی جادو ہے، چاہے وہ پلایا ہے، کھلایا ہے، دفنایا ہے، جلایا ہے، کوئی بھی خاکی ہے، آبی ہے، چاہے وہ ہوائی ہے، آپ جادو کی کوئی بھی قسم ہے، آپ اس کے لیے بس یقین محکم کے ساتھ یہ عمل کریں، اور اس عمل سے آپ کی جسم کے ہر عضو سے، ہر حصے سے جادو یوں نکل جائے گا، اور آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے شفا دے دی ہے۔ وہ مختصر عمل یہ ہے کہ آپ نے قرآن پاک کی یہ آیت کریمہ فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، یہ آیت کریمہ ایک ہے بس، فا ہے پھر واو ہے، فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، یہ آپ 313 مرتبہ پڑھیں، اور پانی پہ بھی دم کریں اور تیل پہ بھی دم کریں، مریض کے سر کی اور ٹانگوں کی گھٹنوں تک پیروں سمیت مالش کریں، اور پانی روز پیے، زیادہ سے زیادہ سارا دن پیے، اور ایک بار غسل بھی کر لے، اس سے شاور لے، بے شک مٹی میں پانی گرے اس میں نہ جائے، گندگی میں تو بہتر ہے، اور آپ یہ عمل 7 دن لگاتار کریں، اور روز تازہ پڑھیں، تازہ پانی پئیں، تازہ جو ہے وہ شاور لیں، روزانہ یہ عمل کریں۔ آپ نے صرف 7 دن یہ عمل کرنا ہے، 7 دنوں میں اللہ تعالیٰ جادو آپ کی جسم سے، ہر حصے سے، جسم کے ہر طرف سے وہ آپ کے زائل کر دے گا، چاہے وہ دماغ پہ ہے، چاہے وہ ٹانگوں پر ہے، چاہے وہ ہارٹ پر ہے، معدے پر، سٹمک پر ہے، یا آپ کے لنگز پر ہے، چاہے وہ آپ کے کسی بھی جسم کے پارٹ پر ہے، وہ آپ کے دماغ کو، جسم کو چھوڑ جائے گا، اور آپ کے جسم سے انشاءاللہ العزیز اس آیت میں اتنی طاقت ہے کہ جادو کو ہمیشہ کے لیے زائل کر دے۔ تو یہ آیت بڑی مضبوط آیت ہے، اور یہ قرآن پاک کی
جادو کے توڑ کے لیے آیات میں سب سے بہترین آیتوں میں شمار ہوتی ہے، اور اس کو جب بھی بار بار پڑھا ہے، جیسے آپ کو ہو کہ مجھ پہ بار بار جادو ہو رہا ہے، تو آپ اس آیت کو بار بار پڑھتے رہیں اور سارا دن تلاوت کرتے رہیں، چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، آپ تسبیح لے کر اس کو پڑھتے رہیں یا ویسے تسبیح کے بغیر پڑھتے رہیں، آپ اس کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے جادو آئے گا بھی نہیں پاس۔ یعنی آپ پہ ہوتا ہے نا کہ بار بار جادو ہو رہا ہے، کوئی جادو کر رہا ہے، تو وہ جادو بھی نہیں آئے گا، وہ انشاءاللہ العزیز آپ سے ہمیشہ کے لیے زائل رہے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔